बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जेहलम में आखिरकार 29 दिसंबर को ग्रीन बसों का इफ्तिताह हो ही गया। नाज़रीन, इफ्तिताह तो हो गया, लेकिन ऐसा जेहलम देखने में आज तक मुझे ज़िंदगी में नहीं आया जैसे कल जेहलम दिखाई दे रहा था। यानी कि मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे जेहलम की ज़िंदगी का ये सबसे बड़ा इवेंट हुआ है। बेसिकली ग्रीन बसेस एक अरसे से मतलब यह है कि मेट्रो की सूरत में रावलपिंडी, इस्लामाबाद और बड़े बड़े शहरों में चल ही रही हैं। तो जेहलम के लोग ऐसे लग रहा था कि जैसे इन बसेस के लिए तरसे हुए थे, जिसको आप इंटरसिटी बसेस या मेट्रो या आप ग्रीन लाइन बसेस कह सकते हैं। तो जो सिक्योरिटी देखने को आ रही थी, ऐसे लग रहा था कि पता नहीं कौन सी कोई शख्सियत आई हुई है या क्या कोई हुआ है कि हर चंद मीटर के फासले पर पुलिस की एक बड़ी नफरी तैनात की गई थी। यानी कि बयान से बाहर है कि इसमें सिक्योरिटी का मसला क्या था। बसेस तो सब की रिक्वायरमेंट थी और लोग तो बसेस को रोड पर चलने के लिए तरस रहे थे। तो इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी, चलें हकूमती मैटर्स हैं वो बेहतर जानते हैं। नाज़रीन, हाँ, दूसरी जो चीज़ आई वो ये थी कि मैडम मरियम नवाज़ ने इसमें शिरकत नहीं की इनागुरेशन में। गो के मैडम मरियम नवाज़ का ये बहुत बड़ा एहसान है जेहलम की आवाम के ऊपर कि वज़ीर आला बनने के बाद जेहलम में बहुत बहुत बड़ी तब्दीलियाँ आ रही हैं, जिनमें सबसे बड़ी तब्दीली ये ग्रीन बसेस है। नाज़रीन, मैं देखता था कि घर की ख़वातीन, बेटियाँ, लड़कियाँ स्कूल कॉलेज चिंची रिक्शों में आते जाते हुए, और अच्छा नहीं लगता क्योंकि यहाँ पर पर्दे का जहाँ मामला आ जाता है तो वो अच्छा नहीं लगता था। और फिर जो चिंची रिक्शे पे सवारी करता है, एक बार जब वो अपने घर पहुँचता है तो अपनी रीढ़ की हड्डी को और तमाम जोड़ों को लेके एक बार वो उसकी मालिश करता है या टकोर करता है। एनीवे, बात हो रही है ग्रीन बसेस की। तो नाज़रीन, कितने बड़े एरिया में ये बसेस चलेंगी, जेहलम के शहरियों को इसका कितना फ़ायदा होने जा रहा है, ये आज हम आपको बताने जा रहे हैं। सबसे पहले तो इतना जहन में रखें कि यानी कि 3 इसके मेन जो है वो एंड पॉइंट हैं। नंबर 1 चक दौलत, नंबर 2 संघोई, नंबर 3 मंगला। ये 3 तिकोने हैं। इसके बीच में जो हब बनाया गया है सेंटर, वो जेहलम जो फ़ौजी हॉस्पिटल है, फ़ौजी फाउंडेशन, उसके पीछे चार्जिंग पॉइंट है। तो नाज़रीन, हम आपको बताने जा रहे हैं कि अगर आप गौर करें, सबसे पहले ये जो सुर्ख वाला एरिया मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, ये 60% तकरीबन आबादी है जेहलम की। इस रेड एरिया में जो आपको मैंने सुर्ख कर दिया है, ये जेहलम का एक फ़िज़ाई मंज़र है सेटेलाइट से। अगर आप गौर करें, कैलकुलेट करें, तो जेहलम की 60% आबादी जो है वो सारी आबादी इस एरिया में रहती है। तो 80% स्कूल और कॉलेजेस जेहलम के इसी रोड पर आते हैं। नाज़रीन, इस रेड जो एरिया है, इसमें एक रोड है जिसको इस्लामिया स्कूल भी रोड कहते हैं, जो कि बेसिकली जादा से कचहरी तक आती है, जहाँ इस्लामिया स्कूल है, गवर्नमेंट वुमेंस कॉलेज हैं, और एक कॉलेज नहीं, बहुत सारे कॉलेजेस हैं, प्राइवेट कॉलेजेस भी सारे, और स्कूल भी इसी रोड पर हैं। इस पूरी लाइन को जो कि आपको दिखाई दे रही है, इन ग्रीन बसेस का कोई फ़ायदा नहीं है। अब इससे अंदाज़ा लगाइए कि मैंने जो बाउंड्री बनाई है, ये जो लोग हैं सारे जो इस रेड एरिया में रहते हैं, जो कि मैंने मार्क किया हुआ है, इन लोगों को ये ग्रीन पट्टी तक पहुंचने के लिए कम से कम 15 से 20 मिनट की वॉक करनी पड़ेगी, या रिक्शा लेकर यहाँ तक आना पड़ेगा कि वो बस पे बैठ सकें। डायरेक्ट एक्सेस उनको नहीं मिलेगी, क्योंकि बस सीधा शानदार चौक फ़ौजी फाउंडेशन से और सीधा शानदार चौक से चली जाएगी ये चक दौलत। तो नाज़रीन, आएँ आपको ज़रा कुछ और डिटेल बताएं। अब बात हो रही है कि फ़ौजी फाउंडेशन से चक दौलत का एरिया कितना बन रहा है। चक दौलत से लेके फ़ौजी फाउंडेशन अगर कोई बंदा बैठ के डायरेक्ट वहीं से जाता है तो वो 14 किलोमीटर का फ़ासला सिर्फ 20 रुपये में तय करता है, और औरतों और बच्चों और बुज़ुर्गों के लिए 60 साल से ज़्यादा हैं वैसे ही फ्री है। तो ये बहुत बड़ा बेनिफिट है इस मेन रोड को, ये जितना भी है, ये 14 किलोमीटर बना। आगे अगर आप देखें, संघोई की बात करें तो संघोई में फ़ौजी फाउंडेशन से लेके संघोई तक
یہ تقریباً 19 کلومیٹر بنتا ہے۔ 19 کلومیٹر یعنی کہ اگر آپ اس کو کیلکولیٹ کریں تو 19 کلومیٹر کے ایریا میں یہ جو ہے وہ آپ 20 روپے میں طے کر لیتے ہیں۔ اس میں کئی جگہ پر روڈ ابھی مطلب ٹھیک نہیں ہے جو بن رہی ہے 20 روپے میں، یہ بھی بہت بڑا بینیفٹ ہے، سنگوئی والے بھی جیت گئے۔ باقی آپ جو تیسرا اس کا روٹ ہے فوجی فاؤنڈیشن سے منگلا کا، وہ ناظرین 23 کلومیٹر کا بن رہا ہے، جو سب سے بڑا روٹ ہے، جو کہ فوجی فاؤنڈیشن سے سیدھا دینا سے رائٹ ٹرن لے کے سیدھا آگے منگلا تک 23 کلومیٹر۔ یہ بہت بڑا روٹ ہے اور 20 روپے میں آپ بڑی لگژری طریقے سے بس میں بیٹھ کے جا سکتے ہیں، خواہ بارش ہو، بادل ہو، گرمی ہو، جو بھی ہو۔ ان لوگوں کو اس چیز کا بہت بڑا بینیفٹ ہے۔ ناظرین، اب جس طریقے سے دیکھا جا رہا ہے کہ لوگوں نے جس طریقے سے اس بس کا استقبال کیا، میں حیران ہو گیا۔ ایسے پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئی تھی جیسے پتہ نہیں کیا کوئی خلائی مخلوق آسمان سے زمین پر اتر آئی ہے اور اب یہ شہر جیت گیا۔ بیسیکلی ناظرین، جہلم میں انڈسٹریز نہیں ہیں، فیکٹریاں نہیں ہیں، جس کی وجہ سے یہاں پر جو وہ طبقہ جن کو جابز نہیں ملتی تھی، انکلیوڈنگ پڑھے لکھے، وہ لوگ ڈیپینڈ کر رہے تھے سارے چنگچی رکشے پہ۔ وہ رکشہ لے لیتے تھے، دن میں رکشہ چلاتے تھے اور اچھے بھلے پیسے کما لیتے تھے۔ جی ناظرین، خواہ ان کی اگر زبانی سنیں تو وہ کچھ بھی نہیں کہتے، لیکن اچھے بھلے کما لیتے تھے۔ لیکن اب ان بسز کے آنے سے اس کاروبار میں بہت زیادہ دھچکا لگے گا۔ رکشے والوں کی تو سمجھ لے کہ بربادی ہو گئی۔ اب رکشے والوں کا وہی بات رہ گیا، وہ جو میں نے مارک کیا ہوا تھا ریڈ ایریا جہاں بسز کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اب یہ رکشے سارے اس ایریا کو کور کریں گے جو کہ جہلم کا 60% علاقہ ہے۔ تو بات رہی ان کی کہ اور ان کی ڈیٹیلز کیا کیا ہیں، وہ ہم آپ کو اگلی ویڈیوز میں بتائیں گے۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے سوچا کہ چلے آپ کو اناگوریشن بتا دیں۔ تو جہلم کی جو بڑے بڑے مطلب سیاستدان ہیں انہوں نے اس میں شرکت کی، اور کچھ مخالف ایسے یعنی کہ کچھ کمنٹس بھی دیکھنے میں سامنے آئے کہ ایسے پتہ چلا کہ جیسے نون لیگی بھی آپس میں کچھ ناراض سے ہیں، لیکن ہماری ویڈیو کا وہ ٹاپک نہیں ہوتا ہے، نہ ہم اس کو کور کریں گے۔ تو ناظرین، یہ بہت بڑی خوش قسمتی ہے، نو ڈاؤٹ جہلم کے لیے یہ بہت بڑا تحفہ ہے۔ جتنے ایریے کے لیے ہے وہ سب لوگ تو جیت گئے، ان کا تو اب مطلب ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ حل ہو گیا۔ تو ہمیں امید ہے اور ہم ریکویسٹ کرتے ہیں میڈم مریم نواز سے کہ یہ جو ایریا ہے جہلم کے سینٹر کا، جادے سے لے کے کچہری تک کا علاقہ ہے، جو مین ہب ہے شہر کا، جہاں پر 60% آبادی رہتی ہے، اس کو ان بسز کا کوئی فائدہ نہیں ہے انلیس کہ اس روٹ پہ بھی 1-2 بس چلائی جائے جیسے آگے مرضی گورنمنٹ کی۔ لیکن ہماری یہ درخواست ہے، تو ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت مزید ترقیاں لائے جہلم میں۔ لیکن کسی ملک کی ترقی کی اگر بات کریں تو وہ اس وقت تک ہم ترقی نہیں گنیں گے جب تک ڈالر کا ریٹ نیچے نہیں آئے گا۔ ڈالر کا ریٹ نیچے آئے گا تو مہنگائی کم ہوگی، تو ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ گورنمنٹ ایک ملکی سطح پر بھی پاکستان کو ترقی دلا رہی ہے، نہ کہ صرف مطلب ایک شہری سطح پر، ضلعی سطح پر، یا عام جو پبلک ہے۔ کیونکہ گورنمنٹ بھی جانتی ہے کہ عام پبلک کا مسئلہ نالی کا پانی، یہ پانی، سیوریج واٹر اور یہ ٹرانسپورٹیشن وغیرہ، تو یہ ہے۔ اینی وے، تھینک یو ویری مچ، اچھی رہا یہ والا۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جہلم میں مزید ترقی ہوئے، پورے پاکستان میں مزید ترقی ہے۔ جزاکم اللہ خیر۔